बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, अच्छी नीयत इंसान की कैसे होती है और वो कैसे पहचानी जाती है? नीयत की सूरत में अल्लाह ताला ने अहले ईमान को वो नुस्खा कीमिया अता फरमाया है जिसके ज़रिए हर मुसलमान ज़रा सी तवज्जो से मिट्टी को सोना बना सकता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये अल्लाह ताला ने मुसलमान के हाथ में ऐसी खूबी दी है। हदीस में आया है, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तमाम आमाल का दार मदार नियतों पर होता है, जो इंसान की अच्छी नियत होती है। क्योंकि नियत मेरे दोस्तों जब इंसान की अच्छी होगी तो समझ लो उसकी सारी परेशानियां ख़त्म कर देगा अल्लाह ताला, और जिस चीज़ पे वो हाथ रख दे वो सोना बन जाए। क्योंकि अल्लाह को पता है ये मेरा बंदा है बिल्कुल पाक साफ है। तो मेरे दोस्तों, वीडियो में आपके लिए अच्छे बनाता हूँ, बस आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दिया करो अगर मेरी बात में थोड़ी सी भी सच्चाई लगे। तो मेरे दोस्तों, चलते हैं अपने बयान की तरफ। बाद लोग उसका मतलब ये समझते हैं कि अच्छी नियत से गलत काम भी ठीक हो जाता है। ये बहुत से लोग सोच लेते हैं और गुनाह भी सवाब में बन जाता है। ये बात तो कतई गलत है मेरे प्यारे दोस्तों अजीजों। ये बहुत ही गलत बात है जो ऐसी बात कोई सोचता है मेरा भाई। गुनाह हर हालत में गुनाह है, चाहे वो सगीरा हो चाहे वो कबीरा हो, गुनाह ही है मेरे प्यारे दोस्तों अल्लाह की नज़र में। कितनी ही अच्छी नियत से किया जाए वो जायज़ नहीं हो सकता। मसलन कोई शख्स, आपको मैं समझा देता हूँ, मसलन कोई शख्स किसी के घर उस नियत से चोरी करे के जो माल हासिल होगा वो सदका करूँगा, तो उस नियत की वजह से चोरी का गुनाह माफ़ नहीं होगा मेरे प्यारे दोस्तों। ये याद रखना, तुम कहीं से चोरी करके और कहीं नेक काम में लगाओगे वो अल्लाह को पसंद नहीं है, क्योंकि नियत में खोट है हमारे दोस्तों। हलाल का तुम 1 रुपया भी किसी के ऊपर खर्च करोगे तो अल्लाह उन्हें करोड़ों में लिख देगा। लेकिन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़कूरा बाला इरशाद का मतलब यह है कि किया जाए। मसलन नमाज का सवाब उसी वक्त मिलेगा जब वो अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए पढ़ी जाए। समझना मेरी बात को मेरे प्यारे हजरात। अगर दिखावे के लिए पढ़ी तो सवाब गारत हो जाएगा, उल्टा गुनाह होगा मेरे प्यारे दोस्तों। और अक्सर लोग ये करते हैं, जब कोई अपना हाथ चढ़ा के वजू करके वो सड़क पे इतरा के चलते हैं कि मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, मगर दोस्तों वो अल्लाह सब जानता है ये मेरा बंदा मेरे लिए आ रहा है, ये कि अपने दुनिया को दिखाने के लिए आ रहा है। समझनी पड़ेगी दोस्तों हमें बात। और दूसरा मतलब ये है, और वही उस वक्त बयान करना मकसूद है कि जितने काम मबा या जायज़ हैं उनका असल हुक्म तो ये है कि उन पर ना सवाब होता है ना अज़ाब। तो मेरे प्यारे दोस्तों, लेकिन अगर वो जायज़ काम किसी अच्छी नियत के से किए जाएं तो वो इबादत बन जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। जैसे कि किसी बेचारे को चलते को हाथ देना, अंधे को रास्ता दिखाना, किसी भूखे को खाना खिलाना, किसी की मदद करना, तो दोस्तों वो इबादत बन जाते हैं और उन पर सवाब मिलता है। मसलन खाना खाना मुबाहात, याद रखना दोस्तों, मसलन खाना खाना मुबाहात में से है। लेकिन अगर कोई खाना उस नियत से खाए कि उसके ज़रिए मेरे जिस्म को कोत हासिल होगी, तो उस कोत को अल्लाह ताला की अताअत में सिर्फ करूँगा, यानी कि अल्लाह ताला की राह में खर्च करूँगा जो ताकत मिलेगी,
یعنی کہ عبادت کروں گا اللہ کی تعالیٰ کی، تو وہ ایسی عبادت بن جاتی ہے جو اللہ بہت پسند کرتا ہے۔ تو یہ کھانا کھانا بھی باعث اجر ثواب ہوگا، یا اس نیت سے کھانا کھائیں کہ اللہ تعالیٰ نے میری نفس کا بھی مجھ پر حق رکھا ہے، اس کی ادائیگی کے لیے کھانا کھاتا ہوں، یا اس نیت سے کھائیں گے اس سے لذت و راحت حاصل ہوگی تو دل سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا، تو ان نیتوں کے ساتھ کھانا کھانے میں بھی ثواب ہوگا میرے پیارے دوستو۔ نیت انسان کی اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے، بار بار قرآن پاک میں کہا گیا ہے کہ میں تمہارے دل کے حال جانتا ہوں۔ انسان کو انسانیت کبھی نہیں بھولنی چاہیے میرے دوستو، جس حال میں بھی ہو اللہ تعالیٰ صرف دل کے حال جانتا ہے، دل کے راز پہچان لیتا ہے۔ اور کوئی سوچے کہ میں چوری کچھ کروں، دکھاوا کروں، تو اللہ تعالیٰ سب دیکھا۔ غرض زندگی کا کوئی مباح کام ایسا نہیں ہے جس کو اچھی نیت کر کے عبادت اور موجب ثواب نہ بنایا جا سکتا ہو۔ دوستو ہر کام انسان کا بن سکتا ہے میرے دوستو۔ اخلاق حسنہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار راستے میں تشریف لے جا رہے تھے۔ ایک صحابی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی، تو اس صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 2 مسواکیں پیش کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بخوشی قبول کر لیا۔ ان 2 مسواکوں میں سے ایک بالکل سیدھی اور ایک ٹیڑھی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق دیکھیے کہ جو سیدھی تھی وہ اپنے ساتھی کو دی، یعنی کہ صحابہ کرام کو دی، اور جو ٹیڑھی میڑھی تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس رکھی۔ اچھے اخلاق سعادت اور برے اخلاق بدبختی کا ذریعہ ہے۔ تو دوستو یہاں پہ کچھ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا ذرا سا، کیونکہ اگر تم دوسروں کے لیے اچھی نیت رکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے بہتری رکھتا ہے۔ حدیث شریف میں فرمایا گیا ہے کہ آدمی اچھے اخلاق سے روزے دار اور تہجد گزار کا درجہ حاصل کر لیتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو لوگ قیامت کے دن میرے قریب ہوں گے اور مجھے ان سے محبت ہوگی وہ اچھے اخلاق والے ہوں گے، یعنی کہ اچھی نیت، جن کی نیت دل صاف ہیں، جن کی اچھی نیت ہے وہ میرے قریب ہوں گے۔ اور ایک حدیث شریف میں ہے کہ قیامت کے روز آدمی کے نامہ اعمال میں سب سے وزنی چیز حسن اخلاق ہوں گے، یعنی کہ نیت ہوگی، دل صاف ہوں گے، وہی سب سے وزنی ہوں گے۔ دوستو قرآن کریم میں لوگوں کے ساتھ برتاؤ کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کرو۔ تو میرے دوستو اچھی نیت رکھو گے، اچھی طرح سے بات کرو گے تو اللہ کو وہ بہت پسند ہے، اور اللہ کو جو سب سے بہتر عبادت پسند ہے وہ یہی عبادت ہے کہ نیت اچھی ہونی چاہیے، اخلاق اچھے ہونے چاہیے دوسروں کے لیے۔ جو اپنے لیے سوچو اپنے سے زیادہ بہتر دوسرے اپنے کسی بھی انسان کے لیے سوچو، اور کسی بھی مخلوقات کے لیے سوچو دوستو، وہ سب سے بہتری اور وہی سب سے اچھے اخلاق اور نیت ہوتی ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا۔ آدمی کے اخلاق کی اچھائی اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب وہ اپنے سے کمزور سے معاملہ کرے اور اس سے حسن اخلاق کا مظاہرہ کرے، ورنہ اپنے سے بڑے آدمی کے سامنے تو ہر کوئی جھک ہی جاتا ہے، اور بادل نخواستہ اخلاق حسنہ کا مظاہرہ کرتا ہے۔ تو اس لیے اپنے زیر دست لوگوں سے معاملہ کرتے وقت اخلاق حسنہ کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے میرے پیارے دوست۔
यही मैं आपको समझाने की कोशिश की है दोस्तों इन बातों में। इससे हमें ये सीख मिलती है, हर किसी की मदद करो, लेकिन नियत क्या होनी चाहिए? बिल्कुल बेहतर नियत होनी चाहिए। क्योंकि नियत आपकी साफ होगी तो समझ लो अल्लाह ताला के यहाँ एक नेकी के बदले हजारों नेकियां तुम्हारे हाथ में आ जाएगी। और यही हमारा इस्लाम है मेरे दोस्तों। अच्छे इखलाक, अच्छी नियत इंसान को जन्नत और दोजख यहीं पे पता लग जाता है। बस अच्छी नियत अखलाक इंसान के हों तो समझ लो जन्नत तुमने कमा ली, और वहाँ पे तुम्हें जन्नत में बस जाने की देर है दोस्तों, अल्लाह से मिलने की देर है और सीधा तुम्हारी जन्नत। तो मेरे प्यारे हजरात, तुम हज करोगे या नमाज पढ़ोगे और तुम्हारी नियत में खोट होगा, इखलाक अच्छे नहीं होगे, तो अल्लाह को ये पसंद नहीं है। तो अल्लाह ताला हमारी नियत, इखलाक बहुत अच्छे संवारे, अच्छे अमाल कराए। आमीन सुम्मा आमीन।